उत्तर प्रदेश के कन्नौज से इस वक्त की बड़ी खबर। पैगंबर साहब पर अभद्र टिप्पणी करने वाले के खिलाफ मुस्लिम समुदाय के लोगों में आक्रोश दिन पर दिन फैलता जा रहा है। मुस्लिम समाज के उलमाओं द्वारा आए दिन कलेक्ट्रेट पहुंचकर धरना प्रदर्शन के बाद जनपद के जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर कड़ी कार्रवाई की मांग की जा रही है। मुस्लिम उलमाओं ने आज कलेक्ट्रेट पहुंचकर आक्रोश जताया। शहर काजी की अगुवाई में मुस्लिम समाज ने दिया ज्ञापन। राजपथ को संबोधित ज्ञापन डीएम को सौंपा। ज्ञापन में अभद्र टिप्पणी करने वाले महान के विरुद्ध कार्रवाई की मांग की है। महाराष्ट्र के महंत रामगिरी महाराज ने की है पैगंबर साहब पर अभद्र टिप्पणी, जिसके विरोध में मुस्लिम समुदाय के लोगों में दिन पर दिन नाराजगी बढ़ती जा रही है। ठीक है। हम लोग सभी शहर के लोग, शहर के उलमा इम्मा और हमारे जो शहर के अहम लोग हैं वो भी सब जमा हुए और डीएम साहब से मुलाकात की। डीएम साहब ने इत्मीनान दिलाया कि ज़रूर हम आगे तक इसे पहुंचाएंगे। हम लोगों को यही कहना है कि जो गुस्ताखियां बराबर मुसलसल हो रही हैं, दूसरों की सरपरस्ती में ये सारे काम हो रहे हैं, ये जो कर रहे हैं हम उनसे भी कहेंगे ये सरपरस्ती हद है 5 साल की या 10 साल की चलने वाली। आगे की वो अपनी सोचें कि हमें हर टाइम उनका हाथ हमारे सर पे नहीं रखा रहेगा जो हमें हमारी ज़िंदगी को बराबर बचाए रहेंगे। मुसलमानों का हाल ये है कि मुसलमान का सब्र इंसान की नस्लें बर्बाद कर देता है, और जहाँ हमारे नबी की बात आती है तो वहाँ मुसलमान अपनी जान को जान नहीं समझता, अपनी औलाद को औलाद नहीं समझता, अपने माल को, अपने घरवार को, अपने ख़ानदान को ख़ानदान नहीं समझता है। अपने नबी के लिए वो सब कुछ करने को तैयार है जो किसी के लिए करने को तैयार नहीं, वो चाहे हमारा बाप क्यों ना हो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बड़ा मुसलमानों के लिए दुनिया में कुछ भी नहीं। हम अपने रब को भी पहचाने हैं, अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहचान से हमने रब को पहचाना कि उन्होंने पहचान एक रब की कराई है, उन्होंने बताया है कि खुदा एक है। तो हम अपने नबी पे ईमान रखते हैं और ऐन ईमान हमारे नबी की साथ है, तो हम अपने नबी पे तो सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। तो वो हमारी जानों की फिक्र ना करें कि हम पीछे हट जाएंगे या किसी मामले में हमने कह दिया मुसलमानों का सब्र इंसान की नस्लें ख़राब कर देता है। और हुजूर की गुस्ताखियाँ करने वाले आप तारीख पढ़ लें, पूरे हिंदुस्तान की या पूरी दुनिया की आप तारीख पढ़ लें, जिन जिन हजरात ने गुस्ताखियाँ की हैं उनकी नस्लें तबाह हो गई, आज उनके नामो निशान मिट गए। आज वो चाह रहे हैं कि हमें सस्ती शोहरत मिल जाएगी, हमें हुकूमत नवाज देगी या हुकूमत में हमारी एक पहचान बन जाएगी, अवाम में एक हमारा समझे शोर हो जाएगा। वो सब ये भूल जाएं। ये चंद साल की बहुत से हिंदुस्तान में जिन्होंने गुस्ताखियाँ की आज उन्हें सब भूल गए, उन्हें कोई पहचानने वाला नहीं। तो हम उन हजरात से भी कहेंगे जो ऐसा काम कर रहे हैं कि अपनी ज़बान को खामोश कर लें। हमारे नबी में कोई कमी नहीं थी। 100% दुनिया का सबसे पाक और साफ नाम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का था, जिसके अंदर कोई कमी नहीं थी और कभी कोई कहीं से साबित नहीं कर सकता कि हमारे नबी में ये कमी थी। हमारे नबी ने हर एक को हुकूक दिए, हमारे नबी ने हर एक के साथ इंसाफ किया, हमारे नबी ने हर कौम को, हर मजहब को जो दिया, जो जैसा मांगने वाला आया, जैसा दामन लेके आया, वो कोई मजहब से हो, हमारे नबी ने उसके दामन को भर के भेजा। तो हम किसी मजहब पे कोई उंगली नहीं उठाते हैं, तो हम उनसे भी कहना चाहेंगे कि हमारे मजहब के मामले में कोई उंगली उठाने की कोशिश न करें। हमारा सब्र है, आज हम सब्र कर रहे हैं। जहाँ हमें जान देने की बात आएगी हम अपने नबी पे जान देंगे, हम अपनी औलाद को कुर्बान कर देंगे। दुनिया का कोई मुसलमान पूरी दुनिया में बसने वाला इस चीज़ को कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। वो अपनी बाप की गालियाँ तो बर्दाश्त कर लेगा, अपने ख़ानदान को तबाह होते हुए तो देख लेगा, लेकिन अपने नबी की शान में कभी जर्रा बराबर कोई एक छोटी सी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेगा। तो हम हुकूमत से भी कहेंगे कि इन चीज़ों पे रोक लगाए। अगर रोक ना लगाई गई, मुसलसल ये काम होते रहे, तो कानून के दायरे में रह के, हिंदुस्तान का जो कानून है, हिंदुस्तान के कानून के दायरे में रहकर हमसे जो भी एहतजाज हो सकता है, जो भी हम अपने नबी के लिए कुर्बानी दे सकते हैं, हम जिस लायक हैं हम अपने नबी के लिए वो कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। हम कम सही, हम अकेले सही, हमारे पास कुछ ना हो, लेकिन हम अपने नबी को जो जिस मर्तबे के लायक समझते हैं और हम
ہم جس لائق ہیں ہم اپنے نبی پہ جو کچھ قربان کر سکتے ہیں ہم کبھی اس معاملے میں پیچھے نہیں ہٹیں. تو یہ ہم سب سے کہیں گے اور آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اس بات کو آگے بڑھائیں اور ادھیکاریوں سے ہمارے ڈی ایم صاحب سے بھی ہمیں اس بات کی گزارش ہے کہ ہمیں امید ہے ان سے کہ وہ ہماری اس چیز کو آگے بڑھائیں گے اور جلد از جلد اس بابا کا نام نہیں لینا چاہتے. ایسے ہم لوگوں کے نام بھی اپنی زبان سے لینا ہم مناسب نہیں سمجھتے ہیں جو ہمارے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. ارے تمہاری تو زبانیں بھی اس لائق نہیں ہیں جو محمد کا نام لو تم صلی اللہ تعالیٰ علیہ. اپنی زبان کو بھی ایک بار پاک کر لو پہلے تب ایسے شخصیت کا نام لینا چاہیے. تو ہم ایسے لوگوں سے گزارش کریں گے جو بھی مسلمانوں کو سمجھے کسی معاملے ہر معاملے میں آپ دیکھیں کتنے معاملات چل رہے ہیں, ہر معاملے میں مسلمانوں کو گھسیٹا جا رہا ہے, ہر معاملے میں مسلمان کوئی کسی کھیت کی مولی نہیں جو کوئی سمجھے کہ ہم اسے چبا جائیں گے. سمجھے ہمارا صبر ہے, ہم ہندوستان کے قانون کے دائرے میں رہ کے ہم سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم اپنے ملک کے لیے اپنے مذہب کے لیے ہم سب کچھ قربان کر دیں گے جب جیسا وقت آئے گا. آج ہم لوگ جو قنوج ضلع کے ذمہ داران علماء اور بالخصوص قاضی ضلع قنوج شہر حضرت علامہ مولانا احمد سید صاحب کی نیترتو میں جو علماء اور ائمہ مساجد قنوج کے اور ذمہ داران شہر کے معزز تمام لوگ یہاں ڈی ایم صاحب کے پاس کلیکٹریٹ میں اس لیے آئے ہیں کہ ایک بہت بڑا کام اور بہت بڑی خطا جو بہت بڑا جرم ہے, مہنت رام گری جو مہاراشٹر کے رہنے والا وہ شخص ہے, اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت ہی نازیبہ کلمات کہے ہیں, بڑی گستاخیاں کی ہیں جن کو ہم بول بھی نہیں سکتے. وہ گستاخیاں اس نے کی ہیں اور جس کو سن کر کے سارا مسلم سماج بہت ہی غصے میں ہے اور بہت ہی تکلیف پہنچی ہے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ یہ اس طرح کے لوگ جو کہ کچھ لوگوں کے کہنے پر اور اپنی سستی شہرت کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے پیغمبر علیہ السلام کو نشانہ بناتے ہیں, ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں اور قانون کے ذریعے سے ان کو یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ ہندوستان کا مسلمان جو کہ امن و آشتی کا پیروکار ہے, ہر معاملے میں امن چاہتا ہے, لیکن یہ بات بالکل ذہن نشین رہے کہ مسلمان ہر چیز برداشت کر سکتا ہے لیکن اپنے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی اپشبد کوئی غلط بات برداشت نہیں کر سکتا. جو اس نے کام کیا ہے, قانون جب ہندوستان کا اور سنویدھان اس بات کی بات کرتا ہے کہ کسی بھی مذہب کے بڑے انسان کے تعلق سے کوئی مذہب کا رہنما ہے اس کے بارے میں کوئی ٹپڑی نہیں کی جا سکتی. تو آخر یہ لوگ ایسے کیوں ہیں اور کہاں سے آتے ہیں کہ جو محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسی بات کرتے ہیں؟ یہ بار بار گھٹنائیں ایسی سامنے آ رہی ہیں, اس کو لے کے کیا یہ قانون بننا چاہیے؟ بالکل ہماری تو اس پر رائے یہ ہے اور ہمارے علماء جتنے قنوج کے ہیں ہم لوگ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ اس پر ایک ریلیجین ایکٹ بننا چاہیے جیسے کہ SC/ST ایکٹ ہے. تو آخر کیوں نہیں مسلم اقلیتوں کے لیے بلکہ اقلیتیں جتنی بھی ہیں ان کے لیے ایک ایکٹ بن جانا چاہیے تاکہ اس طرح کے جو لوگ ہیں کیونکہ انہیں پتہ رہتا ہے کہ ہمارے خلاف کچھ ہونا نہیں ہے اور یہ اپنی سازش کے تحت ایسا کرتے ہیں اور اس کے پیچھے بڑی بڑی طاقتوں کا بھی سہارا ہوتا ہے, ورنہ ایسے لوگ ایسا نہیں کر سکتے. لہذا ہمارا کہنا یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کے خلاف جو قانون جیسا SC ایکٹ ہے ایسا ہی قانون جو ہے اقلیت یعنی الپ سنکھیک ایکٹ ہونا چاہیے تاکہ اس کے تحت ایسی سزا ان کو ملے تاکہ ان کو کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا پڑے. لہذا ہم چاہتے ہیں کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ انسان ہے کہ جنہوں نے پوری دنیا کو امن کا پیغام دیا, پوری دنیا میں اچھائیوں کو عام کیا, انسانیت کا سبق سکھایا, لوگوں کو برے اور بھلے کی تمیز سکھائی, جن کے ذریعے سے آج پوری دنیا میں آج انسانیت کا بڑا کام ہوا ہے, جن کی وجہ سے آج ان کے ماننے والوں کو خود غیر مسلم حضرات مانتے ہیں. خواجہ غریب نواز, یہاں پر صابر پاک کلیری, جتنے بڑے صوفی سنت ہیں سب انہی کے پیروکار ہیں. اب آپ سوچیں کہ جب ہندوستان میں ان بزرگوں کو ان کے لیے یہاں پر اتنی عزت ہے تو جب ان کے پیغمبر کی کتنی بڑی عزت ہوگی. تو ایسے لوگ ان پر حملہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کے سنویدھان پر یہ لوگ حملہ کرتے ہیں کیونکہ سنویدھان بھی اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. تو لہٰذا یہ سنویدھان ورودھی ان کا کام ہے, قانون ورودھی ان کا کام ہے, مسلم ورودھی ان کا کام ہے, الپ سنکھیک ورودھی ان کا کام ہے. اور ایسے لوگ جو ہر طرح کے ورودھ کرتے ہیں ایسے لوگوں کو سخت سزا دینی چاہیے. اب چاہے وہ کسی مندر کا پجاری ہو, چاہے وہ کسی مذہب کا, چاہے کسی جو ہے پارٹی کا ہو, کسی کا بھی ہو, جو غلط کرے گا اس غلط کو غلط کی سزا ملنا چاہیے. آج دیے ہوئے جاپن میں پرمکھ مانگیں کیا رہی ہیں؟ ہماری مانگ یہی ہے کہ ایک تو ان پر کارروائی کی جائے اور ہماری جو سب سے بڑی مانگ اس وقت یہ ہے کہ جو لوگ ایسی گستاخی کرتے ہیں ان کو کٹھور کارروائی کرائی جائے
और प्लस साथ में अब हम ये मांग कर रहे हैं, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि विशेष तरीके से विशेष समुदाय मुस्लिम समुदाय को बाकायदा टारगेट किया जाता है, उनके साथ में ज़्यादतियाँ की जाती हैं, उनके ऊपर बड़ी जो है गलत चीज़ें उनको किस तरह से फंसाने की कोशिश की जाती है। लिहाजा हम चाहते हैं कि सही जांच होना चाहिए और एक कानून बनना चाहिए, अल्पसंख्यक एक्ट बनना चाहिए, ताकि इनको सबको सज़ा दी जाए।